जागीर साहब ठीक हो? कैसा है ताजर अरमान जागीर साहब जनाब? और खैर खैरियत पेश कर रहे हैं जी। पूरी आजाद कश्मीरी जितनी आवाम है, सब तो पहले तो असा नैशनल एक्शन कमेटी जी उन्होंने असा जरा शहजादा से सब तो पहले मेहरान मानी भाई उन्होंने पूरी कमेटी की मुबारकबाद पेश कर रहे हैं। एक एक फर्द की मुबारकबाद पेश करने हैं जिन्हें अपना कीमती टाइम कढ़िया, अपनी जदोजहद जारी रखी और आजाद कश्मीर अंदर जी फतह नसीब हुई है। सारे एक एक फर्द नहीं किसी की मेहनत है, जितनी मुबारकबाद है उतनी घट अलहमदुल्ला। इन्होंने मेहनत रंग लई, कोई भी चीज़ है उसने वास्तव जदोजहद करनी पड़ी और कश्मीरियों ने साबित किया कि असं अलहमदुल्ला अपने हकूक वास्तव लड़ी सकते हैं, इंशाल्लाह अपने हक किन्ने वास्तव ठीक हो सकते हैं, इंशाल्लाह कश्मीरियों ही कोई दस्या और पूरी दुनिया कश्मीर का नाम बोलिया इंशाल्लाह। इस बारी भी नेक्स्ट अगर असं दोबारा अल्लाह ना करा जरूरत पे, अगर जरूरत पे इंशाल्लाह दोबारा ही कोसा ही सदर है तो इंशाल्लाह एक बारी फिर पूरी कश्मीर खास करी असने जो बरेलवी मुल्क भैन भरा सारे उन्होंने असं मुबारकबाद पेश करने, उन्हें पल पल ही खबर रखी, पल पल ने असरी मददी शामिल रहे हो, उन्होंने असं मुबारकबाद पेश करने। और मैं डडियाली आवाम अगर लाइव तक नहीं पी या जो वीडियो तक से मेहरान मानी भाई आई रहे, उन्होंने पूरी जरा टीम आई रही, एक एक फर्द करो बाहर निकलो, नौजवान ये तुम्हारा टाइम है, उस बंदे का इस्तकबाल करो, उस बंदे की फूलों की पत्तियां निछावर करो, वो तुम्हें मचाई दे, वो सुनहरे वक्त ने तुम्हारा जरा ना सरमाया आ ये रोया डडियाल ना पूरे कश्मीर ही रोया। इमरान मानी भाई मैं अपनी तरफ तुम्हें सलूट पेश करना आ और इंशाल्लाह तुम पर फखर है और फखर रेस इमरान मानी भाई। आई लव यू इमरान मानी भाई, आई लव यू इमरान मानी भाई। बंदे आन शुरू हो गए एक बड़ी तादाद जय जासर बंदे इस्तकबाल बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जी। मैं सर मेजबान रिजवान मानी पाठ स्वागत कर रहा हूँ अपना यूट्यूब चैनल दयाल की आवाज़ नाजरीन है नवी वीडियो हाजिर हाँ। इस टाइम जुड़े हैं असा चौके में अवामी एक्शन कमेटी ने काफला जरा मसला बाद जो गया लॉन्ग मार्च पर वो वापस अच्छा पाया वै उन्होंने डडियाल वाले बड़ा शानदार इस्तकबाल कर जी। नाजरीन चौके पहुंचे आए हो थकी सकते हो आस्ते आस्ते बंद आने शुरू हो गए इस्तकबाल ने भरपूर तैयारियां पलाक पोर्ट से इस्तकबाल कर सर बंदे तो जा सर सारे मनाजर से दसो लादी तकी सकते हो डडियाल जोश और खरोश थोड़ी देर तक यासर पलाक ने फुट लाके नौजवान ताजर बरादरी है जड़ी इस्तकबाल करने देखो फुलों की पत्तियां नौजवाना आंदियां ने क्राशी बरादरी आ गई है और बड़ा शानदार इस्तकबाल हो रही है लॉन्ग मार्च के काफा डडियाल हो गया बड़ी तादाद लोग पहुंची है अवामी एक्शन कमेटी के जो बंदे गए सर लॉन्ग मार्च उन्होंने सरकार इस्तेमाल कर चुनाई बरादरी आई गए लोगों की टीम
جو بھی کچھ آئی ہے اور استقبال استا جا سکے چوک نے مناظر لانگ مارچ میں کافر لیار تو گیا تھی انہیں واپسی ہے استقبال اثر لیار اور جہر پلاک بولا پر علیان لیار بڑے خوش ہیں اور استقبال اثر بڑے پرجوش ہیں بندے آن شروع ہوئے کسی ہوگی تھوڑی دیر تک روانہ ہو جائے لاگر سائڈ ریلی نے شکل ہی جاسے نے لاکھ پول جگیر صاحب ٹھیک ہو کیسا ہے تاجر رحمان جگیر صاحب جناب خیر خیریت ہے الحمدللہ سلام جناب مبارکباد پیش کر رہے ہیں جی پوری آزاد کشمیری جتنی عوام ہے سب تو پہلے تو اصل نیشنل ایکشن کمیٹی جی سی انہوں کی اصل جا شہزادہ سی سب تو پہلے مہران مانی بھائی انہوں کی انہوں نے پوری کمیٹی کی مبارکباد پیش کر رہے ہیں ایک ایک فرد کی مبارکباد پیش کر رہے ہیں جنہیں اپنا قیمتی ٹائم کٹیا اپنی جد و جہد جاری رکھی اور آزاد کشمیر اندر جی فتح نصیب ہوئی ہے سارے ایک ایک فرد نہیں کسی جی محنت ہے جتنی مبارکباد یا اتنی کٹ ہے الحمد للہ انہوں نے محنت رنگ لائی کوئی بھی چیز ہے اس نے مطلب جد و جہد کرنی پڑی اور کشمیریاں ثابت کیتا کہ اصل الحمدللہ اپنے حقوق واسطے لڑی سکنے ہاں انشاءاللہ اپنے حق کے نیوا سے ایک ہوئی سکنے ہیں انشاءاللہ کشمیریاں ایک ہوئی دسیا اور پوری دنیا چ کشمیر نہ بولیا انشاءاللہ اس باری بھی نیکسٹ اگر آسان کی دوبارہ اللہ نہ کرے ضرورت پہ اگر ضرورت پہ انشاءاللہ دوبارہ ایک ہو سائی صدر ہے تو انشاءاللہ ایک بار پھر پوری کشمیر خاص کر اس نے جڑے بریلوی ملک کی بہن بھرا سارے انہاں کی اصل مبارکباد پیش کرنے ہیں انہاں پل پل کی خبر رکھی پل پل نے اصل مددی نال شامل رہے ہو انہیں کی اصل مبارکباد پیش کر رہے ہیں اور میں ڈڈیالی عوام اگر لائیو تک نہیں پی جا ویڈیو تک سی مہران مانی بھائی آئی رہے انہوں نے پوری جڑا ٹیم آئی رہی ایک ایک فرد کاروبار نکلو نوجوان یہ تسا ٹائم ہے اس بندے کا استقبال کرو اس بندے کی پھولوں نے پتیاں نچھاور کرو وہ تسا نہ مچائی دے وہ اشنے نے وقت نہ تسا نہ جڑا نا سرمایہ آیا یہ رویا ڈڈیال نہ پورے کشمیر ہی رویا عمران مانی بھائی میں اپنی طرف تسا کی سلوٹ پیش کر رہا ہوں اور انشاءاللہ تسا پر فخر ہے اور فخر رہ سی عمران مانی بھائی آئی لو یو عمران مانی بھائی آئی لو یو عمران مانی بھائی بندے آن شروع ہوئی گئے ایک بڑی تعداد جاسر بندے استقبال ناظرین چوک نے مناظر بڑی تعداد چوک پہنچی ہے تھوڑی دیر تک نہیں جا سکتا عوامی ایکشن کمیٹی کے جڑے بندے گئے سن لانگ مارچ